अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नईम कुरैशी। आज बात करेंगे कि सिंध असम्बली के बाहर जब एहतजाज करने वालों पर लाठी और डंडे बरसाए जा रहे थे, जब गिरफ्तारियां हो रही थी, जब शेलिंग हो रही थी, तो सिंध असम्बली के अंदर हमारे नुमाइंदे क्या अय्याशियां कर रहे थे, ये आज मैं आपको बताऊंगा। दूसरी तरफ कौमी असम्बली के अरकान जो हैं, उनके लिए 1.5 अरब रुपए का कौन सा पैकेज तैयार किया गया है। पाकिस्तान के गरीब आवाम के खून पसीने की कमाई से जो टैक्स अदा किया जाता है, उसको किस बेरहमी के साथ हमारा तबका उम्रा जो है लुटाता है, उड़ाता है, ये भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। देखिए, सिंध असम्बली का जब इजलास हुआ तो अपोजिशन की जो जमातें हैं, उन्होंने प्रोटेस्ट का ऐलान किया था सिंध असम्बली के बाहर। और जिस वक्त सिंध असम्बली के बाहर एक तो इनको सिंध असम्बली पहुंचने नहीं दिया, उससे बहुत पहले जो है इन्हें रोका गया और सियासी कारकुनों को बेदर्दी से, लाठियों से, डंडों से पीटा गया, शेलिंग की गई। हत्ता कि JUI के राशि सुमरो साहब तो ये दावा करते हैं कि उन पर गोली भी चलाई गई थी। आज के अखबारात में ये सारी तफसील मौजूद है कि जब ये सब कुछ पाकिस्तान बिलखसूस कराची और अंदरूनी सिंध के लोगों के साथ जब ये सब जुल्म व तशद्दुद हो रहा था, तो सिंध असम्बली अनवा इक़साम के खानों से महक रही थी। यानी हलफ बर्दारी के बाद अरकान के खाने पीने का, उनके लंच का एहतमाम किया गया था। बाज़ औक़ात हालात ऐसे हो जाते हैं कि बहुत छोटी चीज़ों पर बात करनी पड़ जाती है, लेकिन उन छोटी चीज़ों से हमें ये पता लग जाता है कि हमारी वो माफियाज जो इस वक्त इक़्तिदार पर काबिज़ हैं, जिन्हें इक़्तिदार पर बिठाया जा रहा है, जो तबका उमरा है, वो पाकिस्तान के अवाम के पैसों को 75 साल से किस तरह उड़ा रहा है, उसकी कुछ न कुछ झलकियाँ अवाम को भी नज़र आ जाती हैं। तो तमाम अखबारात में ये लिखा हुआ है कि जिस वक्त पाकिस्तान में, कराची में कारकुनान जो है वो लाठियाँ खा रहे थे, जूते खा रहे थे, पुलिस के मारपीट बर्दाश्त कर रहे थे, उस वक्त सिंध असम्बली में अरकान के लिए, और ये सब कुछ इसलिए किया जाता है कि अरकान को जो मराद दी जाती हैं, उस हवाले से उन्हें काबू में रखा जाए। आप देखिए, अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक वहाँ चिकन टिक्के बन रहे थे, चिकन बोटी बन रही थी, बिरयानी बन रही थी, कौरमे बन रहे थे। जो आम पाकिस्तानी बेचारा, जिसे एक वक्त के खाने के लाले पड़े हुए हैं, जो अपने बिजली के बिल से परेशान हैं, जो अपने गैस के बिल से परेशान है, जो पेट्रोल की कीमतों से परेशान है, और खाने पीने की हर चीज़ आम आदमी की पहुंच से दूर हो चुकी है, उस वक्त पाकिस्तान के अवाम के टैक्स के पैसे को इस तरह वो जो कहते हैं ना, माले मुल्क बेरहम, तो उस अंदाज में जो है इस पैसे का इस्तेमाल किया जा रहा था। ये तो सिंध असम्बली की सूरत हाल है। अब आप देखिए कि ये जो जाली मैंडेट वाली हुकूमत बनाई जा रही है, इसके अरकान के लिए भी, कौमी असम्बली के अरकान के लिए भी जो पैकेज तैयार किया गया है 1.5 अरब रुपए का, वो भी आप सुनेंगे तो आपको हैरत होगी कि ये वो हुकूमत बनने जा रही है, ये PDM 2 की हुकूमत बनने जा रही है। आपको याद होगा कि शहबाज शरीफ की जो PDM की हुकूमत थी, वो पार्ट 1 थी, जो 16 माह रही। उस 16 माह की हुकूमत ने, शहबाज शरीफ ने और उनकी वजारतों ने, उस हुकूमत ने इमरान खान के 4 साला दौर के मुकाबले में उनसे ज़्यादा कर्ज लिया बैंकों से, और उन्होंने जिस बेदर्दी से पैसा उड़ाया है, जबकि कहते वो ये थे कि हमारे पास तो जनाब जहर खाने को पैसा नहीं है। और अब ये दोबारा इख्तिदार में इनको जिस जाली मैंडेट के साथ लाया जा रहा है, पहले ये इम्पोर्टेड हुकूमत कहलाती थी, अब ये जाली मैंडेट वाली हुकूमत जो लाई जा रही है, इनके अरकान को नाकाबिल यकीन किस्म की मराद दी जाएंगी। पाकिस्तान के अवाम के टैक्स के पैसे को अभी से लूटने का जो प्रोग्राम बना है,
اس کی تفصیل میں آپ کے سامنے رکھوں گا تو آپ حیران ہو جائیں گے۔ دیکھیے، یہ جو 16ویں قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جانے والا ہے ابھی، اس کے باقاعدہ نقد استقبال کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں، اور ارکان کے لیے جو پیکج ہے 1.5 ارب روپے کا، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ 9 منتخب ارکان کی تنخواہوں اور مراحت کے لیے 1.5 ارب روپے کی سفارشات منظور کر لی گئی۔ ان کی تنخواہوں کے لیے 41 کروڑ 11 لاکھ روپے، الاؤنسز کے لیے 13 کروڑ روپے، آپریشن اخراجات کے لیے 89 کروڑ 10 لاکھ روپے، اور مراعات کی مد میں 25 بزنس کلاس ایئر ٹکٹ۔ یہ قومی اسمبلی کے ایک رکن کی بات ہو رہی ہے کہ 25 بزنس کلاس ایئر ٹکٹ دیے جائیں گے، 3 لاکھ کے ٹریولنگ واؤچر دیے جائیں گے، بلو سرکاری پاسپورٹ دیا جائے گا، مفت فضائی اور ریلوے سفر کی سہولت، یومیہ TADA، کنوینس، اسپیشل اضافی گھریلو اور ٹریولنگ الاؤنس کی مد میں ہزاروں روپے ملیں گے، 1,50,000 ماہانہ بنیادی تنخواہ، اس میں 38,000 اضافی الاؤنس کی مد میں ملیں گے۔ اس 38,000 کا بریک اپ بھی آپ کو دے دیتا ہوں۔ ٹیلی فون الاؤنس 10,000، آفس الاؤنس 8,000، ایڈ ہاک ریلیف 15,000، جبکہ اضافی الاؤنس 5,000 شامل ہوگا۔ اجلاس میں شرکت پر ڈیلی اور کنوینس الاؤنس علیحدہ ملے گا، 4,800 اسپیشل، 2,800 عام الاؤنس ہوگا جی، اور 2,000 یومیہ کنوینس الاؤنس ملے گا۔ اور جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ ملک کے اندر سفر پر بزنس کلاس، بیرون ملک سرکاری دورے پر فرسٹ کلاس میں مفت سفر کی سہولت ہوگی، فضائی سفر پر 150 اور زمینی سفر پر 10 روپے کلومیٹر کے حساب سے ٹریولنگ الاؤنس ملے گا، اور 3 لاکھ کے جو ٹریولنگ واؤچر میں نے کہا، اور جو سارا بزنس کلاس کے جو ریٹرن ٹکٹ ملیں گے وہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ خاص بات یہ ہے، رکن اسمبلی کو سرکاری بلو کلر کا پاسپورٹ ملے گا۔ آپ جانتے ہیں کہ عام پاکستانی کو گرین کلر کا پاسپورٹ دیا جاتا ہے، جو کہ آرڈنری پاسپورٹ کہلاتا ہے، لیکن سرکاری پاسپورٹ دیا جائے گا نہ صرف رکن اسمبلی کو بلکہ اس کے اہل خانہ کو بھی دیا جائے گا۔ اور نہ صرف یہ کہ رکن اسمبلی بلکہ ان کے اہل خانہ بھی سرکاری پاسپورٹ پر سفر کرنے کے مجاز ہوں گے۔ یہ ساری مراعات جو ہیں پاکستان کے عوام کے ٹیکس کے پیسے سے دی جائیں گی۔ یہی وجہ ہے کہ 75 سال ہو چکے ہیں، لیکن آج بھی ہم وہیں کھڑے ہیں جہاں 75 سال پہلے تھے۔ ہماری حالت بد سے بدتر ہوتی چلی جا رہی ہے۔ دیکھیے، دنیا میں ترقی کرنے کے لیے کسی بھی ڈوبے ہوئے ملک کو، میں پھر آپ کو پہلے بھی میں مثال دے چکا ہوں، جرمنی اور جاپان سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جو ہے صرف 30 سال میں دنیا کے نمایاں ملکوں میں شامل ہو گئے۔ اس کی صرف ایک ہی وجہ تھی، اور وجہ یہ تھی کہ ان کے پاس ایک مخلص قیادت تھی، لیکن ہمارے پاس مخلص قیادت کا فقدان ہے۔ یہ جو 2 خاندان ہیں، زرداری خاندان اور نواز شریف خاندان، اس نے پچھلے 40 سال میں پاکستان کو تباہ و برباد کر دیا ہے، اور یہ جو لوگ ہیں انہوں نے اپنے خاندانوں کی دولت میں ناقابل بیان حد تک اضافہ کر لیا ہے۔ یہ دنیا کے امیر ترین لوگوں میں شامل ہو گئے۔ ان 40 سالوں میں ملک تباہ و برباد کر دیا، اور خود یہ ارب پتی کھرب پتی ہو گئے۔ یقین مانیے، ان لوگوں کے چہروں کی سرخی میں مجھے پاکستان کے غریب عوام کے لہو کی سرخی نظر آتی ہے۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔